बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। विद अ डिफरेंट पर्सपेक्टिव इमरान में मैंने एक बार फिर आप लोगों के साथ हाजिर। जो वीकली और मंथली आउटलुक में चीज़ें डिस्कस की थी और उसमें बताया था कि एक हिस्टोरिकल पैटर्न को जहन में रखते हुए जनवरी का जो महीना है या पहला हफ्ता है उसमें हम ने पिछले 11-12 सालों में सिर्फ एक दफ़ा ऐसा देखा है कि जनवरी का महीना जो है वो नेगेटिव क्लोज़ हुआ, अदरवाइज़ जनवरी का महीना जो है वो पॉजिटिव ही क्लोज़ होते हुए नज़र आया है। साथ साथ ये भी बताया था कि अगर कोई अपसाइड आती है तो वो सेलिंग अपॉर्चुनिटी के तौर पे ही ट्रीट करनी चाहिए, यानी कि सेल ऑन स्ट्रेंथ के स्टांस के साथ ही काम करना चाहिए। आज हमने 41,000 पहले तो स्टार्ट हमने 40,700 के आसपास मार्केट को जाते हुए देखा। उसके बाद फिर हमने शायद शुरू के एक घंटे में ही 40,348 तक का एक लो भी देखा, जिसमें 76-77 पॉइंट्स जो है वो हमने मार्केट को रेड जोन में देखा। देन एक शार्प अपसाइड हमने देखा, 41,000 के लेवल तक मार्केट गई। इनफैक्ट अगर मैं प्रिसाइसली बात करूं तो जो हाई था वो 41,027 का था, जबकि क्लोजिंग 40,815 पे आई। इट वाज अ नेट गेन ऑफ 395 पॉइंट्स और ये तीसरा कंसेक्यूटिव सेशन था बुल्स के लिए, जो कि बिगेस्ट विनिंग स्ट्रीक रिकॉर्ड कर रहा है सिंस नवंबर की 11 तारीख से अब तक का ये बिगेस्ट विनिंग स्ट्रीक है बाय द बुल्स। वॉल्यूम्स की अगर बात करें तो 107.5 मिलियन शेयर्स ट्रेड होते हुए नज़र आए KSE 100 इंडेक्स स्टॉक से, जो कि 4 दिन के लोएस्ट टोटल पे हैं। और ये इस बात की एक इंडिकेशन है कि एक तो फर्स्ट वॉल्यूम्स में एक नेगेटिव डाइवर्जेंस बनी, सेकंड बात ये कि यहाँ पे एग्रेसिव बायर्स ने जो है वो थोड़ा सा रिलक्टेंस शो किया, थोड़ा सा उन्होंने अवॉइड किया फ्रेश बाइंग को, इंस्टेड दे प्रेफर्ड प्रॉफिट टेकिंग। अब यहाँ पर दो चीज़ें हैं। पहली चीज़, ठीक है, मार्केट ने 395 पॉइंट्स के गेन के साथ बंद किया, ठीक है, एक बुलिश नोट पे मार्केट ने बंद किया। लेकिन जो इम्पॉर्टेंट पॉइंट है वो ये कि फर्स्ट मार्केट या KSE 100 इंडेक्स कुड हैव गिवन अ बेटर क्लोजिंग अगर ये 40,900 से ऊपर होती, क्योंकि वहाँ पे हम 3 वाइट शोल्डर्स को कंप्लीट होता हुआ देखते हैं, जो कि अभी नज़र ये आ रहा है कि एक लॉन्ग अपर शेडो फॉर्मेशन बनी है, जो कि अग्रेसिव सेलिंग ऑन टॉप या अग्रेसिव सेलिंग ऑन हाइज बता रही है। और जो सेकंड बात है वो ये कि अगर आप लोगों ने वीकली या मंथली आउटलुक को देखा हो या सुना हो तो उसमें मैंने 40,880 से 41,180 या 350 तक की एक रेंज बताई थी कि ये रेंज अगर मार्केट टेस्ट करती है वीकली टर्म्स पे या शुरू के हफ्ते के शुरू के हाफ में, यानी कि थर्ड सेशन ऑफ द वीक या सेकेंड सेशन ऑफ द वीक तक, तो हम एक हाइपर मूव ट्रिगर होते हुए देखेंगे, जो कि बुल्स के लिए एक वार्निंग साइन होगा, क्योंकि वहाँ पे नज़र आएगा कि वो जल्दबाजी का उन्होंने मुजाहरा किया। एंड वो जल्दबाजी में वो जो कछुए और खरगोश वाली मैं बात हमेशा अक्सर कर रहा होता हूँ कि खरगोश जो है पहले आगे निकल गया, फिर उसने रेस्ट किया, एंड देन उसका रेस्ट इतना लंबा हो गया कि उसकी वजह से जो कछुआ था वो आगे निकल गया, एंड दैट टॉर्टोइज एक्चुअली वॉन द रेस। तो ये हाइपर मूव की एक छोटी सी एग्जांपल मैंने एक लाइव एग्जांपल दी, जिसमें नज़र ये आ रहा है आज भी कि बुल्स की तरफ से एक जल्दबाजी का मुजाहरा हुआ, बिकॉज फर्स्ट दे मेड हाई ऑफ 41,027, लेकिन क्लोजिंग जो है 40,880 से नीचे आई। 40,880 वाज द गिवन स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस फॉर द वीक। तो यहाँ पे हम ये देख सकते हैं कि चीज़ें जो हैं वो थोड़ी सी नेगेटिव नोट पे बंद हुई हैं, डिस्पाइट के मार्केट ने ओवरऑल या ऑन बाय द लुक्स हमने पॉजिटिव क्लोजिंग देखी है, बट अगर हिडन लेवल पे देखें तो इट वाज नॉट फेवरिंग द बुल्स। प्लस अगर आप स्टॉक वाइज देखें तो PPL ने कैप लगाया, फिर उसके बाद कैप के बाद तकरीबन कोई 6-7 मिलियन
کا والیوم اس میں آیا کیپ کے اوپر ہی, اور پھر اس کلوزنگ آپ دیکھیں کہ 7150 کے نیچے آئی. OGDC نے بھی ایک ہائر موو بنایا, 83 تک کا شاید ہائی لگایا, پھر کلوزنگ جو ہے وہ 81 کے آس پاس آئی. اسی طرح سے بہت سارے اسٹاکس ہیں. ATRL کو آپ دیکھیں تو 200 ڈیز موونگ ایوریج پہ اس نے ریجیکشن محسوس کی. تو اس طرح کے بہت سارے اور اسٹاکس ہیں. لکی سیمنٹ تو نیگیٹو کلوز ہوا, حالانکہ مطلب اس میں بھی ایک اچھی موو نظر آ رہی تھی. تو جتنے یہ اس طرح کے اسٹاکس جن میں ہم نے دیکھ رہے تھے کہ پچھلے ہفتے کچھ اچھی مووز نظر آئی تھی. سیمنٹس میں آپ دیکھیں تو DG خان, پائنیئر سیمنٹ, میپل لیف, چراڈ سیمنٹ, انہوں نے اچھی مووز دکھائیں, لیکن کلوزنگ آج کی کلوزنگ جو ہے وہ اتنی اچھی اس میں نظر نہیں آئی. کچھ سیمنٹ اسٹاکس تو باقاعدہ اچھے نیگیٹو, اچھے نیگیٹو سے مراد بڑے نیگیٹو مارجن کے ساتھ کلوز ہوئے. تو تھوڑا سا سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہاں پہ چیزیں جو ہے وہ چوک کر رہی ہیں, اینڈ دیر از اے لاٹ آف کنجیشن اہیڈ. اور دوسرا, اس کو آپ بولو نہ سمجھیں, یہ صرف بیئرز کی طرف سے ایک بریدر ہے, ایک ریلیف اپ سائڈ ہے جو کہ ایک بڑے سیلنگ کی طرف جو ہے وہ اشارہ کر سکتی ہے. یہی چیز میں نے جب ہم نے FATF کے اوپر چیزیں موو ہوتے ہوئے دیکھی تھی تو میں نے 43,000 کے آس پاس بتایا تھا کہ یہاں پہ ریلیف ریلی اپنی کمپلیٹ ہو سکتی ہے اور بڑا سیلنگ پریشر ہم جنریٹ ہوتے ہوئے دیکھ سکتے ہیں. اس سے پہلے IMF کے اوپر بھی میں نے یہ ایگزامپل دی تھی, اس سے پہلے نو کانفیڈنس موشن پہ بھی یہ ایگزامپل دی تھی. اگر آپ 2022 کے شروع کی بات کریں تو سیکولر ڈیٹ کے اوپر میں یہی بات کر رہا تھا کہ بھائی چیزیں صرف ایک ریلیف ریلی شو کر رہی ہیں, دیر از نو سسٹینیبل اپ سائڈ سین. تو ابھی بھی میں یہی کہہ رہا ہوں کہ سسٹینیبل اپ سائڈ نظر نہیں آ رہی, یہ ایک ریلیف ریلی ہے. تو اس کو آپ یہ نہ سمجھیں کہ چیزیں جو ہے وہ پوری ہو چکی ہیں. ڈاؤن سائڈ ابھی کمپلیٹ نہیں ہوئی. میں ریپیٹ کر رہا ہوں کہ مارکیٹ کا ڈاؤن سائڈ ابھی کمپلیٹ نہیں ہوا. اٹ کین ٹریپ دا بلز بیڈلی. آنے والے سیشن کے لیے اگر بات کریں تو 40,880 تو اپنی جگہ ہے ہی. اس کے بعد جو ایک بڑا ریزسٹنس ہم دیکھ سکتے ہیں وہ 41,190 سے 41,340 یا 350 کے بیچ میں دیکھ سکتے ہیں. اور سیلنگ پریشر یا سیل آن اسٹرینتھ کی اسٹریٹجی انٹیکٹ ہے. میں یہی ابھی بھی سجیسٹ کروں گا کہ سیل آن اسٹرینتھ کے ساتھ ہی کام کرنا چاہیے. اگر کوئی بائی میں ہے تو وہ اپنی پروفٹ ٹیکنگ یا رسک مینجمنٹ پہ جو ہے وہ توجہ دے. ڈاؤن سائڈ پہ اگر 40,680 کا لیول ٹوٹتا ہے تو پھر 40,460 سے 40,300 یا 380 تک بڑے اسپیڈیلی ہم چیزوں کو ٹریک ہوتے ہوئے دیکھ سکیں گے. یاد رہے کہ 40,300 سے نیچے اٹ ول بی سین ایز یا اٹ ول بی کنسیڈرڈ ایز کرٹنس فار دا بلز, یعنی کہ بلز کے لیے جو ہے وہ شو ول بی اوور, اور وہ پھر ہم جو ڈاؤن سائڈ ایکسپوز ہوتے ہوئے دیکھ سکیں گے وہ 40,090 تک انیشیلی دیکھ سکیں گے. اپنا خیال رکھیے گا, اپنی رائے سے پلیز ضرور آگاہ کیجیے گا. تھینک یو, اللہ حافظ.